कोई भी बात करने से पहले आप ये वीडियो देखें, फिर हम बात करते हैं। तो ये देखें। भी हालत ये है कि आपको फेसबुक के ऊपर ऐसी तस्वीरें मिलेंगी, टोके उठाए हुए, उनके ऊपर लब्बैक या रसूलल्लाह लिखा हुआ है। अंदाजा करें यार, ये टोके मैदान जंग में काफिरों के खिलाफ चलते ना, तो हम मानते हैं कि ये टोके वाकई को इस्लाम के लिए खड़े हुए हैं। वो भी मैदान जंग में, आम हालत में काफिर को भी आप कत्ल कर सकते। ये लब्बैक या रसूलल्लाह लिख के आप जरा मुझे ईमानदारी से बताएं कि टोका चलना किसके ऊपर है? मुसलमानों के ऊपर। आप ऊंची अमीन कहें, रफुल यदैन करें मस्जिद में, आपको कोई खतरा नहीं है किसी नॉन मुस्लिम से। खतरा है तो मुसलमान से। अब मुझे बताएं, कोई नॉन मुस्लिम ये देखे पोस्टर तो वो इस्लाम कबूल करेगा? आप उसे लाख बताते रहे वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, तो कहेगा टोके उधर लिखा। छोटे छोटे बच्चे स्कूल के, कॉलेजेस के, उनके टीचर्स नमक हराम टीचर्स, गवर्नमेंट ने इस काम के लिए उन्हें नहीं रखा था। छोटे छोटे बच्चों को नारे लगवा रहे हैं, गुस्ताखे रसूल की सजा सत्तम से जुदा, सत्तम से जुदा। सरकार जो बंदा भी नबी के बारे में बात करे, किसी भी नबी के बारे में बात करे, उसको काट दिया। सरकार ने फरमाया नारा सुना गुस्ताख नबी की एक सलाह सत्तम से जुदा, सत्तम से जुदा। लेकिन अपने अंदर रखो कि जिहड़ा बंदा भी सरकार के बारे में बात करेगा, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात करेगा, तो उनका एक ही हाल है मन सब्बा नबी जन फातलू। हर बच्चा इस्लाम याद करे, हदीस मुबारक है, सरकार की हदीस है कि मन सब्बा नबी जन फातलू, मन सब्बा नबी जन फातलू, उसी का फातलू, मन सब्बा नबी जन फातलू, मन सब्बा नबी जन फातलू। अंदर खड़े हो जाओ, बताओ क्या तुम जालिमों के जुल्म से डर गए हो? नहीं। तो तुम क्या कर सकते हो? हम अपने नबी की इज्जत के लिए मर भी सकते हैं और गुस्ताख रसूल को मार भी सकते हैं। मन सब्बा नबी जन, सब्बा नबी जन, गुस्ताख नबी की एक सजा, गुस्ताख नबी की एक सजा। माशाल्लाह, ये मेरे गांव के बच्चों का जज्बा है। हम इसके पास पहुंचे हैं और हमने से बात करने की कोशिश की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अबू बकर। कब से मौजूद है धरने के अंदर? हफ्ता हो गया। हां जी। मनसब नबी का मनसब नबी फातलू हो का मतलब मेरे आका ने फरमाया क़यामत तक जिन्हें मेरे बारे में बात करे उसको काट के रख दो, वक्तलू दिन जावे, इससे गुस्ताख दू, रात तक नींद ना आए। गुस्ताख नबी की एक सदा, गुस्ताख नबी की एक सदा। सुनो रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया? फरमाया मनसब नबी फातलू, जो भी मेरे आका के बारे में कोई उल्टी सीधी बात करेगा उसको काट के रख दो। मनसब नबीयन, मनसब नबीयन, मनसब नबीयन। गुस्ताख रसूल की एक ही सदा, मन सब्बा नबीयन, मन सब्बा नबीयन और मन सब्बा नबीयन, मन सब्बा नबीयन और मन सब्बा नबीयन। और गुस्ताख रसूल पता है कौन? दूसरे फिरके वाला। और उनके नजदीक ये छोटे छोटे बच्चे तलवारें उठाएंगे लकड़ी की। मन सब्बा नबीयन फक्तुलू, जाली झूठी हदीस। सरकार ज़ईफ नहीं, झूठी हदीस जे वो बाबा आदम जी पढ़ा गया ना, इन्होंने कुछ लिखी थे, दसो जरा हवाला दसो। ना 6 किताबें आई कोई नहीं, इतनी इंपॉर्टेंट हदीस थी 6 किताबों में आई नहीं, ना बुखारी में, ना मुस्लिम में, ना अबू दाऊद में, ना तिरमिज़ी में, ना नसाई में, ना इब्न माजा में। दूर की किताब में जाके अल मौजमुल औसत इमाम तबरानी की किताब में मौजूद है। और मजमू ज़वाइद जो इब्न हजर अस्क़लानी के उस्ताद है इमाम हैसमी, उन्होंने सही, ज़ईफ और मौजू के हुक्म लगाए हैं। और ये ब्रेलियो में खुद मजमू ज़वाइद छाप दी हदीस की किताब, उसमें उन्होंने ये हदीस लेकर नीचे लिखा है कि ये रवायत दुरुस्त नहीं है। और इमाम नसाई के हवाले से लिखा कि इमाम नसाई इसके जो मरकजी रावी जिसने इस रवायत को बयान किया है उबैदुल्लाह बिन मोहम्मद, उसको कज़्ज़ाब, झूठा कहते थे। और कड़ी हुई हदीस है मन सब्बा नबीयन फक्तुलू, कड़ी हुई हदीस, झूठी हदीस। अंदाजा करें उस पर तो ये कि सुनन नबी दाऊद में, सुनन नसाई में मौजूद है कि हजरत अबू बकर अस्सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक शख्स के ऊपर गुस्सा आया, तो वहां एक दूसरा आदमी बैठा था, उसने कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन इजाजत दे मैं इसको कत्ल कर दूं। वो कोई खाम खाए होते हैं बाल खटपैंटी करने वाले भी। तो सैयदना अबू बकर ने कहा नहीं यार, कत्ल क्यों कर देगा तुम? उसका मेरा इख्तिलाफ राय, कत्ल कहां से बीच में आ गया? बाद में जब ये खुतबा खत्म हुआ तो हजरत अबू बकर उसे साइड पे लेके गए और कहा कि ये जो तुमने मजमे में बात की कि मैं उसे कत्ल कर दूं, अगर मैं वाकई तुझे कह देता झूठी मूठी भी कि मार दे तो तुम्हें मार देना, उन्होंने कहा मैं मार देना सी। अंदाजा करें। तो फिर सैयदना अबू बकर ने उसे डांटा, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी के लिए यह शाया नहीं है कि वो किसी को कत्ल करवाए। यह सिर्फ नबी का हक था कि वो किसी को वजह बताए बगैर भी हुक्म फरमा सकते थे कि इसे कत्ल कर दो, क्योंकि उन्हें वही की ताईद हासिल थी। उनके बाद किसी को यह राइट नहीं है कि उसे कत्ल किया जाए, खा वो हज़रत अबू बकर के साथ भी कोई मसला रखता हो। ये खुद हज़रत अबू बकर कह रहे हैं। आप मुझे बताएं, ये जो जली आशिकाने सहाबा बने हुए हैं, इनसे जरा पूछें, हज़रत अबू बकर तो खुद कह रहे हैं कि गुस्ताख को कत्ल नहीं करना, मेरा गुस्ताख हो, मेरे सामने बैठा हो। तुम 14 साल बाद जो है वो सऊदीया की फंडिंग के ऊपर ये तमाशा लगा के बैठे हुए हो, टॉयलेट्स में शिया काफिर लेके। इस हदीस के साथ ही इमाम अबू दाऊद ने अपने उस्ताद अहमद बिन हंबल के कमेंट्स लिखे हैं कि अहमद बिन हंबल कहते हैं कि 3 वजूहात की बिना पे किसी को कत्ल किया जा सकता है। नंबर 1, कोई शख्स मुर्तद हो जाए, इस्लाम छोड़ जाए। नंबर 2, शादीशुदा जानी, यानी वो बदकारी कर बैठा है। और नंबर 3, कत्ल के बदले कत्ल, यानी अगर किसी ने नाहक किसी को कत्ल किया उसके बदले में उसे कत्ल किया जाएगा। उनका बस ये 3 वजूहात हैं, इनकी बिना पे आप कत्ल कर सकते हैं, चौथी कोई वजह नहीं है। और फिर अहमद बिन हंबल ने साथ कहा कि हज़रत अबू बकर के कौल का मकसद यही था कि सिर्फ नबी इस्लाम हुक्म दे सकते हैं इन 3 वजूहात को छोड़कर भी किसी के हक में कि उसे कत्ल कर दिया जाए। बाकी आम मुसलमान खा वो हज़रत अबू बकर क्यों ना हो, 3 मौकों के अलावा किसी के कत्ल का हुक्म नहीं कर सकते। अब मुझे बताएं, इन्होंने जो गुस्ताख रसूल की सज़ा निकाली है, वो जो ऑडियो लीक हुई थी मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की, वो बिल्कुल ठीक हुई थी। इसी अबू दाऊद और नसाई के अंदर वो हदीस है जो ये लिए फिरते हैं, 4 लोगों को गिलाफ काबा में भी पाओ तो कत्ल कर दो।
वो 4 लोगों को कत्ल करने का हुक्म किसने दिया था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और वो अज़ाब इस्तिसाल का हिस्सा था जो नबी का इनकार करने के ऊपर आता है। वो ये नहीं है कि जो बंदी है तो कत्ल कर दो, बरेलवी है तो छोड़ दो। इनके तो कत्ल का म्यार यही है ना, वो तो चीज ही कुछ और थी। हदीसें उठाते हैं, उसमें खुद से रंग भरते हैं और जड़ निकालते हैं। और जी बुखारी मुस्लिम में हदीस है, काब बिन अशरफ को कत्ल करवाया था नबी इस्लाम ने। जी काब बिन अशरफ वो यहूदी था जो मुसलसल मुसलमानों के साथ जुल्म कर रहा था, और मुसलमानों की और यहूदियों की एक कोल्ड वार जारी थी, उसमें उनके सरगना को नबी इस्लाम ने कत्ल करवाया। नहीं, वो गुस्ताखे रसूल था, और गुस्ताखे रसूल तो सारे यहूदी थे। अब्दुल्लाह इब्न उबई रईसुल मुनाफिकीन, अंदर से यहूदी ऊपर से मुसलमान, क्या वो गुस्ताखे रसूल नहीं था? उसे क्यों नहीं कत्ल करवाया अल्लाह के नबी ने? लो सामो, उल्टा बुखारी मुस्लिम में आता है जनाजा खुद पढ़ाया, लोहा में दान डाला, कुर्ता मुबारक कफन के लिए दिया। फिर अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल की, अल्लाह ताला पहले भी कर सकता था कि आप इनके लिए 70 दफा भी मग़फ़िरत करें, हम इनकी तौबा कबूल नहीं करेंगे, आंदा हमने किसी मुनाफिक की कब्र पे खड़े नहीं होना, ना उसके लिए दुआ करनी है। लेकिन नबी इस्लाम की जिंदगी में उसकी तकलीफ की वजह से तमाम सहाबा को पता चल गया था ये मुनाफिक है। बुखारी में आता है तो मैंने कई दफा इजाजत मांगी कि या रसूल अल्लाह इजाजत दें, इसका गला काट दूं मैं। आपने फरमाया छोड़ दो, लोग कहेंगे अपने साथियों को कत्ल करवाता है। उससे बड़ा तो कोई गुस्ताख रसूल नहीं था ना। तो दिक्कत नजर से चीजों को देखा जाता है भाई, इस तरह नहीं होता। बुखारी मुस्लिम दोनों में मौजूद है, एक बदरी साहबी था इब्न अबी बलता, उसने नबी इस्लाम की मुखबरी कर दी, मुशरिकीन अरब को बताया कि अनकरीब नबी इस्लाम मक्के पर चढ़ाई करने वाले हैं, तो ये जो मैंने हुजूर का राज लीक किया ना, इसके बदले में तुमने मेरी जो वहां पे जायदाद है, एसेट्स हैं, उनको नुकसान नहीं पहुंचाना। अल्लाह ताला ने वही के जरिए बता दिया। नबी इस्लाम ने मौला अली को भेजा और कहा कि फलां काफिले में एक औरत है, उसके पास वो खत मौजूद है, वो अहले मक्का तक नहीं पहुंचना चाहिए। मौला अली पीछे पहुंच गए, उस औरत को पकड़ लिया, तलाशी दिलवाई गई, खत नहीं निकल रहा। सैयदना अली ने कहा कि मुझे तेरे कपड़े भी उतरवाने पड़े ना, उतरवाऊंगा, तेरे पास वो खत है, क्योंकि जिस शख्स ने मुझे तेरी तरफ भेजा ना वो झूठा है और ना वो हस्ती झूठी है जिसने उसे खबर दी है, यानी अल्लाह उसका रसूल झूठा नहीं हो सकते। फिर उसने अपना जुड़ा खोला, उसमें से वो खत निकाला। अब वो खत नबी इस्लाम की बारगाह में पहुंचा। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज है, हजरत उमर ने कहा या रसूल अल्लाह इजाजत दे, इसका गला काट दूं। जिसने नबी के साथ गद्दारी की, बिल्कुल सही फैसला किया हजरत उमर ने, लेकिन हजरत उमर का ताल्लुक टीएलपी से नहीं था, इजाजत ली। आपने फरमाया उमर छोड़ दो, बदरी साहब की अगली पिछली गलतियां अल्लाह ताला ने माफ कर दी। यानी इसने ये जो कुछ किया, अगरचे की गद्दारी, लेकिन दुनिया से मगलूब हो गए। अब ये फैसला आज कोई नहीं कर सकता, उस जमाने में तो नबी इस्लाम को वही की तईद हासिल थी। फिर सूरह मुमतहिना की आयत नाज़िल हुई इब्न अबी बलता के बारे में कि अल्लाह और उसके रसूल से बढ़कर किसी को आप दोस्त यार नहीं रख सकते। इस हदीस के ऊपर इमाम बुखारी ने एक चैप्टर की हेडिंग में इस हदीस को लेकर एक शरई मसला बयान किया है कि अगर कोई शख्स किसी मुसलमान बदरी साहबी को भी अपने इल्म की बुनियाद पर मुनाफिक कह ले, हजरत उमर ने कहा था इजाजत दे मैं इस मुनाफिक का गला काट दूं, तो उस पर फतवा नहीं लौटेगा। यानी हजरत उमर ने जो एक साहबी को मुनाफिक और काफिर कह दिया, उन पर फतवा नहीं लौटेगा, क्योंकि उन्होंने दलाइल की बुनियाद पर यह समझा। यह मसला इमाम बुखारी ने अखज़ किया है। इसी की बुनियाद पर मैंने कहा था कि नबी इस्लाम के मुबारक जमाने में भी अगर कोई शख्स किसी बदरी साहबी को काफिर कहता है अपने इल्म की बुनियाद पर, जो उस तक नॉलेज पहुंचा, तो वो काफिर कहने वाला काफिर नहीं होगा। ये इमाम बुखारी ने नकल किया है। जब मैंने मसला बयान किया तो जो बात इंडिया से मेरे खिलाफ फतवा निकला कि इसने कहा कि अगर आज कोई हजरत अबू बकर को काफिर कहते तो काफिर नहीं होगा। जी बिल्कुल, हजरत अबू बकर के अपने जमाने में भी, नबी इस्लाम के जमाने में भी अगर कोई काम करे, किसने किया? हजरत उमर ने किया। लो समझो, जाए लो, तुम लोगों को फिक्र में मैंने पढ़ानी है, बुखारी मुस्लिम में मैंने पढ़ानी है। ये इमाम बुखारी को कह रहे हो? ये इमाम बुखारी ने लिखा है कि हजरत उमर काफिर इसलिए नहीं हुए कि उन्होंने अपने इल्म की बुनियाद पर साहबी को काफिर कहा था, बदनीति की वजह से नहीं कहा था। इस तरह आज भी अगर किसी को अपने इल्म की बुनियाद के ऊपर किसी शख्स के बारे में मुगालता लग गया तो आप इल्मी इस्लाह करें, बाकी वो और उसका रब का मामला है। इस्लाम से निकालने के लिए जब तक अल्लाह रसूल आखिर खत्म नबूवत का कोई इनकार नहीं करता ना, वो बड़े से बड़ा भी कोई जुर्म करता है ना किसी और हस्ती से मुतालिक, वो मुसलमान नहीं रहेगा। हाँ, गुमराह हो सकता है, बिदती हो सकता है, जन्मी हो सकता है, काफिर नहीं होगा। ये दिक्कत नजर से मामला को देखा जाता है। ये फौरन बगैर टिकट के चल पड़ते हैं। इंजीनियर साहब ने क्या कहता हूं, इंजीनियर साहब अभी तो कुछ नहीं समझते, जाए लो। इंजीनियर साहब ने क्या बुखारी लिखे है, उस दिन 10 साल सूंघ गया। और जो बंदे जो फतवा निकाला था ना, मैं उस फतवे में जो की थी है ना, और फतवा तो मर गया। फिर उस तो बात कोई सामने नहीं जाता, जो भी अंदर गाला गड़ता है, जाके सुनना नहीं इंजीनियर को। जवाब कोई भी नहीं, किसी बात का जवाब नहीं। जवाब यह है कि इन्हें अहले सुन्नत के मनहज से भागना होगा। अगर ये कुरान बुखारी मुस्लिम को मानते हैं तो जो हम बयान कर रहे हैं वो तो लिखा हुआ है, तुम्हारी सारी कहानियां तुम्हारे बाबों ने तुम्हें पढ़ाई है, वो कहीं पर नहीं लिखी, नहीं खुद बनाई नहीं है, खुद साथ है, झूठ के ऊपर मबनी है। इसलिए ऑडियो लीक्स होती है तो कुछ और बात निकलती है। जब अपना मुफ्ती गुस्ताखी करता है तो कहते तौबा कबूल है, जब कोई और करता है तो कहते नहीं, तौबा तो अल्लाह की बारगाह में, दुनिया में तो सजा एस्टैब्लिश होगी। तमाशा बनाया है उन्होंने, धोखे में रखा हुआ है आप लोगों को। ना ये दीन के हैं और ना ये दुनिया के हैं, ये सिर्फ चंदे के हैं। दुनिया में बंदा कोई रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ चलता है, वो कोई नहीं। इनको चंदा चाहिए, झूठ बोलना पड़े, बोलेंगे आपके साथ। इस तरीके से आपको मुख्तलिफ चीजें बता देंगे, हालांकि उन आयात का, उन अहदीस का कोई लेना देना नहीं है इनके किसी मौके के साथ। इन्होंने खुद साख्ता चीजें अपनी बनाई नहीं है। ये टोटल इनके पास चीजें थी जो मैंने आज बड़ी तफसील के साथ डिस्कस कर ली है। इसके बाद कोई गुंजाइश नहीं है। हाँ, अगर किसी ने कोई इल्मी दलील नहीं मानी, जज्बात के ऊपर चलना है, तो उसका कोई इलाज नहीं हमारे पास। हम तो सिर्फ इल्मी दलाइल रख सकते हैं। अब एंड पे मैं जो कुरान हकीम का यूनिवर्सल ट्रुथ है उसे दोबारा से रिपीट कर दूं। सूरतुल माइदा की आयत नंबर 32 में अल्लाह ताला ने फरमाया कि 2 ही इस्तिस्ना है, या तो कत्ल के बदले कत्ल होगा या फसाद फिल अर्द की सजा होगी, कि किसी इंसान को कत्ल किया जा सकता है, वो भी जुडिशरी के थ्रू, आम आदमी कानून हाथ में ले सकता। इन 2 इस्तिस्ना के अलावा जिसने किसी जान को कत्ल किया, मुसलमान नहीं, एक जान को, उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया, और जिसने एक जान को बचाया उसने पूरी इंसानियत को बचा लिया। जान का जिक्र है, मुसलमान का जिक्र नहीं है। हत्ता कि सही बुखारी में हदीस है, अगर किसी मुसलमान मुल्क में कोई काफिर टैक्स देकर रह रहा था, जिम्मी जिसे मुआहिदा था गवर्नमेंट का, उसको अगर कोई कत्ल कर दे मुसलमान, तो वो मुसलमान जन्नत में तो जाना दूर की बात,
جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکتا جو ایک کافر کو نہ قتل کر دے، حالانکہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی۔ 50,000 سال کا دن ہے نا قیامت کا، تو 40 سال کی مسافت سے جنت کی خوشبو آتی ہوگی، لیکن ایسا مسلمان جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا جس نے ایک کافر کو بھی نہ قتل کر دیا جو مسلمان ملک میں رہ رہا تھا ٹیکس دے کر۔ یہاں دیکھ لیں تو ان مذہب کے نام کے اوپر کیا کچھ کرتے رہتے ہیں، نہ حق کرتے رہتے ہیں، حق کے ساتھ بھی نہیں کر سکتے، وہ بھی جوڈیشری کے بغیر آپ نہیں کر سکتے۔ اگر ان لوگوں کو ابھی ہوش نہیں آئی ہمارے اداروں کو تو یہ ملک جہنم بنا رہے گا۔ قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے اوورال یہ روش اختیار کی ہے کہ لوگوں کو معاف کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں اجر دے گا، لیکن ایک گناہ ایسا ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس میں تم نے معافی کی روش اختیار نہیں کرنی، اگرچہ اس میں اجازت ہے سورۃ النساء میں کہ آپ مقتول کے ورثاء کو بلڈ منی دے سکتے ہیں اگر وہ چاہیں تو، آپ کی مرضی سے نہیں ان کی مرضی سے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے بھی ڈسکریج کیا، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ قتل کے بدلے میں قاتل کو قتل کرنے میں پوری انسانیت کی زندگی چھپی ہے عقل مندو، تاکہ تم بچ سکو۔ یہ ممتاز قادری ٹانگا گیا تھا تو سکون ہوا ہے، ورنہ ہر کوئی ممتاز قادری، جتنے بے روزگار بچوں کے ماں باپ ہیں نا، ان کی خواہش ہوتی کہ یہ بھی ممتاز قادری بنے اور میں بھی مزار بنا کے تیاشی کرا، چندے میں کا ٹھیکیدار ہوتا کو یہ بازار شروع ہو جانا سی۔ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے قیامت کے دن سب سے پہلے قتل کے مقدمے کا فیصلہ ہوگا، سب سے پہلے فیصلہ قتل کا ہونا ہے۔ جامعہ ترمذی میں اور سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک مومن کا قتل اس سے بڑھ کر ہے کہ کوئی پوری دنیا کو تباہ و برباد کر دے۔ پوری دنیا میں ساری خانقاہیں، ساری مساجد، ساری بابرکت جگہ، ساری حرمت والی جگہ آتی ہیں، یہ ساری برباد کوئی کر دینا یہ چھوٹا گناہ ہے، ایک مومن کا قتل اس سے بڑا گناہ ہے۔ اسپیسیفکلی کعبے کے بارے میں تو جامعہ ترمذی اور سنن ابن ماجہ میں موجود ہے کہ ایک مومن کی حرمت کعبے سے بھی بڑھ کر ہے۔ جامعہ ترمذی اور سنن ابن ماجہ میں موجود ہے قیامت والے دن مقتول اپنے قاتل کو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا اللہ تعالیٰ کے عرش کے پائے کے پاس پہنچ جائے گا کہ یا اللہ مجھے آج انصاف چاہیے، اس نے دنیا میں مجھے کیوں قتل کیا تھا، اس حال میں کہ اس کی رگوں سے خون بہ رہا ہوگا، مقتول نے اپنے قاتل کو پکڑا ہوا ہوگا کہ یا اللہ اس کو سزا ملنی چاہیے آج۔ اتنا ہلکا معاملہ۔ سنن ابی داؤد میں حدیث ہے قیامت والے دن اللہ تعالیٰ یا تو شرک کو معاف نہیں کرے گا یا قتل ناحق کو بھی معاف نہیں کرے گا، دو گناہ ایسے ہیں۔ ویسے تو قرآن میں شرک کے والے سے آیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرے گا قیامت کے دن، دنیا میں توبہ کر لے تو معاف ہے، آخرت میں اس کے سوا جتنے گناہ ہیں ان کو معاف کر دے گا، لیکن وہ بھی جس کے لیے چاہے گا، نہیں چاہے گا تو نہیں کرے گا۔ قرآن میں بھی اشارہ موجود تھا کہ شرک کے علاوہ بھی کوئی ایسا گناہ ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بھی معاف نہ کرے، اور وہ کون سا گناہ ہے؟ قتل ناحق۔ اس کی جڑ قرآن میں ہے، سورۃ النساء میں ہے کہ جس نے مومن کو ناحق قتل کیا اس کی سزا ہمیشہ کی جہنم ہے۔ لہٰذا کوئی یہ نہ سمجھے یہ ابو داؤد کی حدیث قرآن کے خلاف ہے، ہمیشہ کی جہنم ایک قتل ناحق کے بدلے میں سورۃ النساء میں آیا ہے، لہٰذا یہ ابو داؤد کی حدیث بالکل قرآن کے مطابق ہے کہ نہ تو شرک معاف ہوگا اور نہ قتل ناحق۔ یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے اگر زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے صرف ایک مومن کو قتل کر دیں اللہ تعالیٰ اوندا منہ کر کے پوری کائنات کو جہنم میں پھینک دے گا ایک مومن کے بدلے میں۔ اس سے بڑھ کر کوئی بات سمجھائی جا سکتی ہے؟ اس روایت کی سند میں کلام ہے، کچھ محدثین اسے صحیح کہتے ہیں کچھ ضعیف، لیکن یہ حدیث بالکل متن کے اعتبار سے درست ہے کیونکہ اس سے سپورٹو بخاری کی وہ حدیث ہے کہ سیدنا عمر کے دور خلافت میں ایک شخص کو ناحق قتل کیا گیا، اس کے بدلے میں حضرت عمر نے 7 بندوں کو قتل کروایا جو اس کے قتل میں شریک تھے، اور پھر فرمایا کہ اگر یہ پورا گاؤں بھی اس قتل میں شریک ہوتا میں سب کو قتل کروا دیتا ایک مومن کے قتل ناحق کے بدلے میں۔ ان لوگوں نے ہلکا سمجھا ہوا ہے، بھائی بڑا خطرناک معاملہ ہے، قتل ناحق والا معاملہ بہت ہی خطرناک ہے، لیکن پاکستان میں ایکسٹرا جوڈیشل ایکٹیویٹیز ہمارے ریاستی ادارے بھی کرتے ہیں، ہماری مذہبی جماعتیں بھی کرتی ہیں، ہماری سیاسی جماعتیں بھی کرتی ہیں، لسانیت کی بنیاد کے اوپر، سیاست کی بنیاد کے اوپر، فرقہ واریت کی بنیاد کے اوپر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو قتل کرتا ہے اور وہ قتل کر کے سمجھتا ہے کہ میری جنت پکی۔ آج تک کسی نے لبیک یا رسول اللہ کہہ کے اپنے موٹر بائک میں کبھی تیر لگا کے اسے نہیں آگ لگائی۔ لوگوں کی گاڑیوں کو جلاتے ہیں، لوگوں کی املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں اور نعرہ لگا رہے ہیں لبیک یا رسول اللہ۔ یعنی نبی الاسلام کا کیا امیج لوگوں کے سامنے آپ پیش کر رہے ہیں؟ پھر آپ کس منہ سے اس دین کو امن کا دین کہیں گے اور اپنے پیغمبر کو رحمت للعالمین کہیں گے جب آپ اس قسم کی ایکٹیویٹیز پرفارم کریں گے اور ٹوکوں کے اوپر لکھا ہوگا لبیک یا رسول اللہ، اور ٹوکے بھی چل رہے ہیں مسلمان ہوتے اور مسلمان بھی دوسرے فرقوں کے، اپنے فرقوں کا نہیں۔ جنید جمشید نے گستاخی کی ان کے بقول، میں تو اسے گستاخی نہیں سمجھتا، اس زمانے میں میری ویڈیو آئی تھی، اس نے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگی، دیوبندیوں نے معاف کر دیا، بریلویوں نے معاف نہیں کیا کیونکہ وہ دیوبندی تھا۔ کچھ عرصے بعد عامر لیاقت کی گستاخی سامنے آئی، اس نے توبہ کر لی، بریلویوں نے کہا توبہ کر لی کافی ہے، دیوبندی اور بھابی اڑ گئے، انہوں نے کہا نہیں ان ساڑھی باری ہے، اندرونی اس کی تھی، تماشا لگایا بھائی یار۔ اور جب ہم لوگ یہ بات کرتے ہیں کہتے ہیں انجینئر صاحب جو ہے وہ نان مسلمس کا ساتھ دیتے ہیں، یہ مسلمانوں کے خلاف بولتے ہیں، مسلمانوں کے خلاف نہیں بولتا، جعلی مسلمانوں کے خلاف بولتا ہوں، بزرگان دین کے خلاف نہیں بولتا، بزرگان بے دین کے خلاف بولتا ہوں، علماء کرام کے خلاف نہیں بولتا، علماء کرام کے خلاف بولتا ہوں، اور یہ انشاءاللہ میں بولتا رہوں گا کیونکہ یہ آپ کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش مسلط ہوئی ہے نا، یہ آپ کے بزرگوں کی حرکتوں کی وجہ سے ہوئی ہے، ہاں، اور یہ ٹلنے والی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کوئی برا چھوڑتا ہے نا، ہاں، وہ پھر اگلے نے مکا کے پیچھے ٹل دیا ہے، ذہن رکھنا، میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاید کوئی نہیں۔ صلوا علی محمد وآل محمد، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وامت محمد اجمعین الی یوم الدین، آمین۔ تو دیکھا میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خوش ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔
یہ جو میں نے ابھی آپ لوگوں کو ویڈیو دکھائی ہے، اس ویڈیو کا تھمبنیل بھی آپ نے پڑھ لیا اور آپ نے پوری ویڈیو بھی ملاحظہ فرمائی۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، آپ مجھے اپنے دین ایمان سے بتائیں، کیا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں یہ تعلیم دے کر گئے تھے کوئی کہ کسی بندے پر گستاخ رسول کا الزام لگا کر اس کے ساتھ یہ کچھ کیا جائے، کسی انسان پر گستاخ رسول کا الزام لگا کر اس کی زندگی خطرے میں ڈال دی جائے؟ کیا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں یہ سکھا کر گئے تھے؟ نہیں نا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ہمیں محبت کا پیغام دے کر گئے تھے، لیکن ہم جب اس طرح کی ویڈیوز دیکھتے ہیں، اس طرح کی چیزیں دیکھتے ہیں تو ہمارے دل پر کیا بیتتی ہے؟ آپ دیکھیں، ہمارے مسلمان بھائی ہی اگر کسی دوسرے یعنی ان کے فرقے سے تعلق رکھنے والا نہ ہو، کسی دوسرے فرقے سے تعلق رکھنے والا بندہ ہو، اس کو یہ جو ان سا ہے بے عزت کیسے کروا دیتے ہیں اور اس کو کہیں کا نہیں چھوڑتے، وہ کیسے کرتے ہیں، اس کے اوپر گستاخی کا فتویٰ لگوا دیتے ہیں، اس کے اوپر کوئی نہ کوئی بات کر دیتے ہیں کہ اس نے یہ گستاخی کیا، اس نے یہ گستاخی کیا، اور وہ جیلوں میں بیچارہ قید ہو جاتا ہے، اس کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے، جس کے اوپر آپ گستاخی کا فتویٰ لگا دیتے ہیں۔ اس بندے بیچارے کو علم ہی نہ ہو، لا علم ہو، اور لا علمی کی بنیاد پر اس کے منہ سے کچھ ایسے کلمات ادا ہو جائیں جو کہ برے بھی نہ ہوں، لیکن انہیں ایسا لگ رہا ہو کہ یہ گستاخی ہے، تو وہ اسے جو انسان کہیں کا نہیں چھوڑتے، اور ادھر باہر جانے کی تو بات کی بات ہے، جیل میں جانے کی تو بات کی بات ہے، یہ آن دا اسپاٹ فیصلہ کر دیتے ہیں۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، یہ کام عدالت کا ہے، یہ کام حکمرانوں کا ہے، یہ کام جو ان سا ہے عام عوام کا نہیں ہے کہ جو ان سا ہے کسی بھی بندے کے اوپر گستاخی کا فتویٰ لگا کے اس کے اوپر ظلم کرنے لگ جائیں۔ یہ کام ہمارا نہیں ہے، یہ کام عدالت کا ہے، یہ کام حکمران کا ہے، اس لیے ان چیزوں میں نہیں پڑنا چاہیے۔ آپ نے پوری ویڈیو ملاحظہ فرمائی، آپ خود بتائیں کہ آپ قرآن و سنت میں کیا یہ کہیں چیز دیکھتے ہیں کہ آپ کون ہوتے ہیں بھئی فیصلہ کرنے والے؟ اس طرح کا اگر کوئی بھی معاملہ آپ کے سامنے آئے تو یہ کام عدالت کو سونپا جائے، حکمرانوں کو سونپا جائے، نہ کہ خود اس کا فیصلہ کیا جائے۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے، آپ لوگ مجھے سجیشن بھی دیتے ہیں، کمنٹس بھی دیتے ہیں، بہت خوشی ہوتی ہے۔ بس ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ماشاءاللہ لکھ دیا کریں۔ آپ کے ماشاءاللہ لکھنے سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور میں مزید ورکنگ کر کے مزید علم والی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے لے کر آتا ہوں، تاکہ آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہو اور مجھے بھی فائدہ ہو۔ میری اس ویڈیو میں بھی اگر آپ کو کچھ برا لگا ہو تو میں آپ سے پہلے ہی معذرت چاہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جزاکم اللہ خیرہ۔